जड़ावाला वाक़ये के दोनों मरकजी मुलजिम गिरफ्तार, वज़ीर आला मोहसिन नकवी का ट्वीट। लिखा, दोनों मुलजिमान CTD की तहवील में हैं। आपको हम खबर से इस वक्त आगाह करते चले। जड़ावाला के दोनों मरकजी मुलजिम गिरफ्तार, वज़ीर आला मोहसिन नकवी का ट्वीट। लिखा, दोनों मुलजिमान CTD की तहवील में हैं। जड़ावाला वाक़ये के दोनों मरकजी मुलजिम गिरफ्तार कर लिए गए हैं। वज़ीर आला मोहसिन नकवी ने ट्वीट में तस्दीक की है। लिखते हैं, दोनों मुलजिमान CTD की तहवील में हैं। आपको बता रहे हैं, वज़ीर आला मोहसिन नकवी की ट्वीट में इस बात की तस्दीक हो चुकी है कि जड़ावाला वाक़ये के दोनों मरकजी मुलजिमान गिरफ्तार हो चुके हैं। दोनों मुलजिमान इस वक्त CTD की तहवील में हैं, ऐसा लिखा है वज़ीर आला मोहसिन नकवी ने अपनी ट्वीट में। बैनुल मज़ाहिब हम आहंगी इजलास में निगरान वज़ीर आला पंजाब की जड़ावाला वाक़ये की मज़म्मत। मोहसिन नकवी का कहना था कि वाक़या मनसूबा बंदी के तहत किया गया। पुलिस ने प्लानिंग से जानी नुकसान होने से बचाया। हर साजिश को नाकाम बनाएंगे। हुकूमत नुकसान पूरा करेगी और अमलाक को बहाल किया जाएगा। अल्लाह ना करे इस तरह के बड़े उस वाक़ये में जानी नुकसान हमेशा होते आए। इन दोनों ने एक एक मिनट की सूरत हाल को देख के मौके पे फैसले करके इनका ये था कि किसी भी सूरत किसी एक इंसान की जो जान ज़ाया हो जाए वो सबसे बड़ा नुकसान होता है। तो इसका मैं इनको ज़रूर क्रेडिट दूंगा कि इन्होंने एक प्लानिंग करके सबको सेव किया और उसके बाद फिर एक और भी रात को वाक़या होने लगा, इन्होंने उसमें भी एक दो लोगों की जान बचाई, सब कुछ किया। जो नुकसान हुआ है उसके ऊपर ये हमारा आपसे वादा है कि 3-4 दिन के अंदर आपका जो नुकसान है एज अ गवर्नमेंट, एज अ मुस्लिम या एक इंसान की हैसियत से, मेरा ये फ़र्ज़ है कि जो आपका नुकसान है वो पूरा करना है और उसको वैसे का वैसा रिस्टोर करना है जैसे था। तो आपसे ये मेरा वादा है, हमारी सारी टीम का वादा है कि अगले 3 दिन हम वो जितनी चीज़ें हैं वो हम वापस रिस्टोर करेंगे और उसी हालत में रिस्टोर करेंगे। ऑलरेडी हमारी टीमें काम कर रही हैं उसके ऊपर। और दूसरा, मेरा जो हमारे मुस्लिम स्कॉलर्स हैं, ख़ास तौर पर रागिब नईमी साहब, मेरी इनसे, हाफिज़ साहब से ये रिक्वेस्ट है कि हमें कोई ना कोई लॉन्ग टर्म प्लान बनाना पड़ेगा कि हमें मुसलमानों को भी जब इस तरह के वाक़यात होते हैं तो हमारा दीन हमें क्या कहता है, हमारे नबी ने हमें क्या पैगाम छोड़ा है, उसको ज़रूर उन तक पहुँचाएँ कि भाई असल हमारा दीन ये कहता है। तो इस सारी चीज़ के साथ मैं दोबारा एक दफ़ा हम सब एज अ पाकिस्तानी एक हैं और किसी भी साजिश में हमने या जो कोई करेगा उसको हमने नाकाम बनाना है। और इस बात में हम बहुत क्लियर हैं कि इस तरह के इंसिडेंट की ना इस मुल्क में, ना रिलीजन में, ना हमारे सूबे में ये गुंजाइश ही नहीं है। पेट्रोलियम मसनूआत और बेकाबू डॉलर के असरात फैसलाबाद पावर लूम सेक्टर मुश्किल में। खाम माल महंगा हो गया। रवां साल में कपड़ा 35% महंगा हो चुका। टेक्सटाइल इंडस्ट्री के सबसे अहम और बुनियादी पावर लूम सेक्टर शदीद मुश्किलात से दोचार है। बिजली, गैस, टेक्सटाइल, खाम माल महंगा होने के सबब लूम चलाना मुश्किल हो गया। पावर लूम मालकान पैदावारी लागत ज्यादा होने पर लूम्स बंद कर रहे हैं। इससे कबल तकरीबन 70% पावर लूम इंडस्ट्री बंद हो चुकी है। मजीद पावर लूम्स बंद होने से बेरोजगारी बढ़ने के साथ अगले सीजन में प्रोडक्शन मसाइल दरपेश होंगे। चेयरमैन काउंसिल फॉर पावर लूम्स वहीद खालिक रामे कहते हैं, मामलात काबू में नहीं रहे, घरों में फाके हो रहे हैं, मालकान खुद मजदूर बन चुके हैं। तो हमारे लिए भी ये एक अफसोस का, दुख का मकाम है। और उन घरों पे क्या बीत रही है जो कि पहले कारों के मालिक थे, प्लाटों के मालिक थे, उन्होंने गाड़ियां भी बेच दी, प्लॉट भी बेच दिए कि ये कारोबार बच जाए। लेकिन वो महंगाई का जिन और महंगी बिजली का जिन जो है वो सभी चीजों को निकल गया है। चंद माह पहले हजारों पावरलूम मालकान ने सड़कों पर आकर एहतजाज रिकॉर्ड कराया था, लेकिन हुकूमत टस से मस नहीं हुई। इसलिए अब पावरलूम मालकान खुद को बेबस महसूस करते हैं। कैमरामैन हसन चौहान के साथ मोहम्मद बिलाल डोगर, सिटी 41। महंगाई के पेदर पे वार, कारोबार तबाह। झंग में 80% पावरलूम सेक्टर बंद। मजदूरों से मजदूरी छिन गई, चूल्हे ठंडे पड़ गए। जंग में महंगी बिजली और दागे के बायस 80% पावर लूम्स बंद हो गईं। बढ़ती महंगाई ने मजदूरों की रोजी भी छीन ली। जिला भर में पावर लूम्स की बंदिश के बायस सैकड़ों मजदूर बेरोजगार हो गए, सड़कों पर रुलने लगे। सदर लेबर कौमी मूवमेंट चौधरी तनवीर कहते हैं, पावर लूम्स मालकान ने बंदिश से कल मजदूरों को नोटिस भी नहीं दिया।
जंग में तकरीबन काफी अरसे से इंडस्ट्री बंद है। उसकी वजह मेन ये है कि आए दिन बहरान बिजली का, उसका नुकसान जो है वो ऑल ओवर पड़ता है। मजदूर का चूल्हा बुझ चुका है। हमारा मुतालबा है कि इंडस्ट्री को चलाया जाए। इसका पहिया चलेगा इंडस्ट्री का तो मजदूर है, अगर मजदूर का चूल्हा ठंडा हो जाएगा तो कहाँ जाए मजदूर, खुदकुशियां करे। मजदूरों का कहना था कि मौजूदा सूरत हाल में घर चलाना मुश्किल हो गया है। यही सूरत हाल रही तो बच्चों को पालना भी नामुमकिन हो जाएगा। जब फैक्ट्री नहीं चलनी मजदूर ने काम कितों करना है। जब फैक्ट्री ਦੀ ਜਿਹੜਾ ਮਾਲਕ ਦੀ ਰੇਂਜ ਹੈ ਉਹ ਤਾਂ ਹੋਈ ਜਾਂਦੀ ਹੈ ਤੇ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਉਹ ਜਦ ਫੈਕਟਰੀ ਬੰਦ ਕਰ ਰਹੇ ਹਨ, ਲੂਮ ਬੰਦ ਕਰ ਰਹੇ ਹਨ, ਮਜ਼ਦੂਰ ਤਾਂ ਦਿਨ ਬ ਦਿਨ ਤੱਲੇ ਜਾ ਰਿਹਾ, ਚੁੱਲ੍ਹੇ ਬਿਲਕੁਲ ਠੰਡੇ ਹੋ ਗਏ। ਅਸਾਂ ਘਰਾਂ ਦਾ ਨਿਜ਼ਾਮ ਕਿਦੋਂ ਚਲਾਣਾ? ਸਾਡੇ ਤਾਂ ਬੱਚੇ ਬਹੁਤ ਮਰ ਰਹੇ ਹਨ। महंगी बिजली और खाम माल ने पावर लूम सेक्टर को तबाही की तरफ धकेल दिया। लेबर कौमी मूवमेंट ने हुकूमत के अदम तहजीब पर तहफ़्फ़ुज़ात का इज़हार करते हुए अमली इक़दामात का मुतालबा किया है। कैमरामैन अजीम अहमद के साथ अवैस खान, सिटी 41 जंग। डॉलर की किल्लत, सोलर पार्ट्स और टेक्सटाइल मसनूआत पर मुसलसल पाबंदी, करोड़ों रुपए की मशीनरी कबाड़ बन गई। कारोबार बुरी तरह से मुतासर होने लगे। नोटिफिकेशन तो ये जारी हुआ था कि इंपोर्ट जो है उस पर तमाम पाबंदियां ख़त्म हो गई, लेकिन पार्शली जब हम इंपोर्ट कोई भी चीज़ करने जाते हैं तो पता चल जाता है कि ये जो चीज़ें जो हैं ये अभी इंपोर्ट नहीं हो रही ड्यू टू शॉर्टेज ऑफ डॉलर्स। अब प्रायोरिटीज़ साबका हुकूमत की क्या थी, अब तो केयर टेकर आपका सेटअप आ गया है। तो वो ये थी कि आप गाड़ियाँ जो हैं वो तो इंपोर्ट कर सकते हैं, लेकिन टेक्सटाइल के बहुत ज़्यादा आइटम्स हैं, स्पेशली हमारी मशीनों में जो पार्ट्स यूज़ हो रहे हैं। अगर आपका कैमरा मैन दिखाए तो ये एक मशीन जो है पिछले 6 माह से बंद है। 6 माह से पहले इंपोर्ट पे पाबंदी थी, इन्होंने ऐलान किया, लेकिन टेक्सटाइल के रिलेटेड इंपोर्ट जो है वो आज भी बंद है। हमारा धागा और तिल्ला जो इंपोर्टेड है वो आज भी बंद है, उस पर ड्यूटीज़ बहुत ज़्यादा है और जो लोकल मैन्युफैक्चरर हैं उनको compete नहीं कर पा रहे। और बहुत ज़्यादा पार्ट्स तो ऐसे हैं जो आते ही बाहर से हैं, जो आपके यहाँ पे लोकली मैन्युफैक्चर होते हैं वो तो यूजेबल है ही नहीं। तो इसलिए ये मशीनें बंद हैं, कारोबार बंद है। रिफंड्स की अदम अदायगी, बरामद खुनिंदगान को नुकसान, एक्सपोर्टर्स को 50 अरब के सेल्स टैक्स रिफंड्स न मिल सके। एफपीआर की यकीन दहानी के बावजूद अदायगी में ताखीर। 2019 से अब तक 75 अरब भी अदा नहीं किए गए। शिराज भट्ट की रिपोर्ट देखिए। रिफंड्स की अदायगी में गैर मामूली ताखीर से बरामद कुनिंदगान को शदीद नुकसान पहुंच रहा है। एफपीआर ने एक्सपोर्टर्स के 50 अरब रुपए के सेल्स टैक्स रिफंड्स अदा नहीं किए। साल 2019 से अब तक 75 अरब रुपए के पुराने सेल्स टैक्स रिफंड्स भी रोक रखे हैं। सनतकार कहते हैं हुकूमत ने डीएल-टीएल की मद में भी हमारे 12 अरब रुपए अदा नहीं किए। फौरी तौर पे ये ऑर्डर जारी किया था एफपीआर को कि इनके सेल टैक्स के जो रिफंड हैं वो फौरी तौर पे रिलीज किए जाएं। सेल टैक्स देखें, हम जो भी चीज़ बाहर भेजते हैं उस पर सेल टैक्स लगता है, 17% लगता है, 18% लगता है, वो बाद में हमें रिफंड हो जाता है। अगर वो रिफंड नहीं होता, हमारा जितना रेवेन्यू, जितना हमारा सर्कल है वो सारा गवर्नमेंट के पास जमा रहता है। राना अब्दुल गफूर ने कहा कि ये रिफंड्स हमारा अपना सरमाया है, हम कारोबार कैसे चलाएं? सरमाया हुकूमत ने रोक रखा है। यही वो सर्कल है जिसको हम चलाते हैं। अब हमारा एक एक बंदे का अगर 15-15, 20-20 करोड़ रुपया जो है वो गवर्नमेंट की तरफ रिफंड की मद में पड़ा हुआ है, तो हमने कहाँ से काम करना? अगले ऑर्डर करने के लिए हमारे पास पैसे नहीं है। सनतकार कहते हैं हुकूमत फौरी तौर पर हमारे कम से कम आधे रिफंड्स ही जारी कर दे ताकि हम कारोबार बेहतर तरीके से चला सकें। कैमरा टीम के साथ शिराज भट्ट, सिटी 41 फैसलाबाद। चिनियोट में जिले अंजुमन ताजरान पेट्रोल की बढ़ती कीमतों पर नाला, एहतजाज का इंदिया दे दिया। सदर जिले अंजुमन ताजरान जमील फखरी कहते हैं मजदूर का जीना मुश्किल तरीन हो रहा है। पेट्रोल महंगा, बिजली गैस का बिल देना मुश्किल हो गया है। हुकूमत गरीब आवाम पर रहम करे। सदर जमील फखरी का कहना था कि ऑल पाकिस्तान अंजुमन ताजरान की कॉल पर जल्द एहतजाज के शेड्यूल का ऐलान किया जाएगा। IMF की वजह से पाकिस्तानी अवाम की चीखें निकल रही हैं, हुकूमत होश के नाखून ले। सिटी 41 की बारहा तवज्जो दिलाने पर फैसलाबाद घंटा घर के खराब घड़ियाल की सुनी गई। 3 माह तक साकिन रहने वाली घड़ियाल की सुइयां हरकत में आ गईं। घड़ियाल ठीक होने पर शहरियों के साथ साथ ताजिर बिरादरी ने भी खुशी का इजहार किया। फैसलाबाद के 8 बाजारों की पहचान घंटा घर का घड़ियाल 3 माह बाद चल पड़ा। सिटी 41 ने सुइयों की साकत होने की मुसलसल आवाज उठाई और ज़रा इंतजामिया को आए रोज ख्वाब गफलत से जगाने की कोशिश की, जिस पर बिलाखिर इंतजामिया को होश आया और घड़ियाल की साकत सुइयों
کو حرکت مل گئی۔ گھڑیال ٹھیک ہونے پر شہریوں کے ساتھ ساتھ تاجر برادری نے بھی خوشی کا اظہار کیا۔ چیئرمین سپریم انجمن تاجران امین بٹ نے شہر کے مسائل اجاگر کرنے پر سٹی 41 کی کاوشوں کو سراہا۔ فیصلہ آباد میں کوئی بھی مسئلہ ہوتا ہے نا، جب اس کے اوپر نشاندہی ہو جاتی ہے تو جو بھی افسران ہوتے ہیں اس کا ایکشن لیتے ہیں اور وہ کام ہو جاتا ہے۔ تو اب جب آپ نے گھڑی کی بات کی ہے، واقعی یہ سالوں سال سے خراب تھی اور جب بھی کبھی ٹھیک ہوتی تھی تو ایک آدھ دن کے لیے ٹھیک ہوتی تھی۔ اللہ کرے جس طرح آپ نے نشاندہی کی ہے، اب آج گھڑی بالکل ٹھیک ہے۔ میں تمام تاجر برادری کی جانب سے ان کا مشکور بھی ہوں اور خراج تحسین پیش کرتا ہوں سٹی 41 کی ٹیم کو، جنہوں نے ہماری جو پریشانی اور ہماری آواز کو بلند کیا، اس کو ٹھیک کروانے میں اپنا جو کردار ادا کیا ہے، یہ لائق تحسین ہے۔ تاجران کا مزید کہنا تھا کہ متعلقہ محکموں کو شہر کے اس تاریخی ورثے کی قدر کرنی چاہیے اور اسے بے یار و مددگار نہیں چھوڑنا چاہیے۔ تو یہاں کی خوبصورتی اگر 41 والوں نے یہ رول ادا کیا ہے، ہمارے لیے تو بہت بڑی بات ہے۔ تو ہم تو سلام پیش کرتے ہیں 41 والوں کو اور مزید توقع رکھتے ہیں کہ اس کے شاور لائٹنگ وہ بھی ٹھیک کروانے میں اس کا رول ادا کریں۔ حال کا جو گھنٹہ بج رہا ہے اس کی جو آواز آ رہی ہے اسے سن کے محسوس بھی ہو رہے ہیں اور یہ آواز بہت دیر بعد آئی ہے اور یہ آئی ایسے ہے کہ میں بہت شکریہ ادا کرتا ہوں سٹی 41 کا، جنہوں نے شہر کی نمائندگی کا ایک دفعہ پھر حق ادا کیا۔ اب اللہ کا شکر ہے کہ کسی بھی بازار کے گول میں جا کے کھڑے ہو کے نا کلاک ٹاور کی طرح نظر مارے نا تو ٹائم بالکل ماشاءاللہ ٹھیک نظر آتا ہے۔ گھڑیال ٹھیک ہونے پر شہریوں نے خوشی کا اظہار کیا اور گھڑیال کی باقاعدگی سے مرمت یقینی بنانے کا مطالبہ بھی کیا۔ کیمرہ مین تصور عباس کے ساتھ محمد علی نارو، سٹی 41، فیصل آباد۔ چنیوٹ کے مقام پر دریائے چناب میں پانی کی سطح پھر بلند، گزشتہ 36 گھنٹوں میں پانی کی سطح 30,000 سے بڑھ کر 50,000 کیوسک ریکارڈ۔ دریائے چناب میں چنیوٹ کے مقام پر پانی کی سطح میں تیزی سے اضافہ، گزشتہ 36 گھنٹوں میں پانی کا بہاؤ 30,000 کیوسک سے بڑھ کر 50,000 کیوسک ہو گیا۔ دریائے چناب میں چنیوٹ کے مقام پر اس وقت 50,000 کیوسک پانی گزر رہا۔ ہیڈ مرالہ پر 63، ہیڈ خانکی پر 58، ہیڈ قادر آباد پر 51,000 کیوسک پانی ریکارڈ کیا گیا۔ کنٹرول روم کے مطابق آئندہ ایک روز میں پانی کی سطح مزید بڑھے گی۔ جنگ کے مقام پر دریائے چناب میں پانی کی سطح میں قدرے اضافہ، تریمو بیراج پر پانی کا بہاؤ 5,000 کیوسک اضافے سے 60,000 کیوسک ہو گیا۔ دریائے چناب میں پانی کی سطح آہستہ آہستہ بلند ہونے لگی۔ گزشتہ چند گھنٹوں کے دوران تریمو بیراج پر پانی کی سطح میں 50,000 کیوسک کا اضافہ، ہیڈ مرالہ اور ہیڈ خانکی میں پانی کی سطح کم، ہیڈ قادر آباد اور چنیوٹ کے مقام پر پانی بڑھ گیا۔ نشیبی علاقوں میں پھر سے پانی آنے کا خطرہ بڑھ گیا۔ چلڈرن اسپتال فیصل آباد میں مریض بچے خوار، سٹی اسکین اور ایکس رے مشین خراب، علاج متاثر، اہم ٹیسٹ فوری نہ ہونے سے مریضوں کی زندگیوں کو خطرات لاحق۔ چلڈرن اسپتال فیصل آباد میں مریض بچے علاج کے لیے خوار ہونے لگے، سٹی اسکین ایکس رے مشین خراب ہو گئی، جس کے سبب مریض بچوں کا علاج متاثر ہو رہا ہے۔ تیماردار کہتے ہیں سٹی اسکین مشین کئی دنوں سے خراب ہے، غریب والدین نجی اسپتالوں کی بھاری فیسیں ادا کرنے پر مجبور ہیں۔ بچوں کے والدین نے اسپتال انتظامیہ سے سٹی اسکین مشین جلد فعال کرنے کی درخواست کی ہے۔ مشین جلد سے صحیح ہونی چاہیے سٹی اسکین کی، اور اس میں جو سب عوام کا فائدہ ہے اور بڑے مریضوں پریشان ہو رہے ہیں۔ ہم سے یہی کہیں گے کہ جلد از جلد مشین ٹھیک کروائے، ٹھیک ہے نا، مریضوں کو مسئلہ بنتا ہے۔ ڈی ایم ایس چلڈرن ہسپتال ڈاکٹر آصف فرق کہتے ہیں سٹی اسکین مشین فعال کرنے کے لیے انجینئر کام کر رہے ہیں، سیکرٹری ہیلتھ کو بھی آگاہ کر دیا ہے۔ کنسول بورڈ تھا، اس کا بھی تھوڑا سا ایرر آیا تھا، وہ کنسول بورڈ اتار کے کمپنی دے گئی ہے اور یہ ہم اوپر سیکرٹری ہیلتھ صاحب کو بھی انفارم کر چکے ہیں کہ یہ ایشو آیا ہے، اور اس کے بعد ہم نے ابھی کمپنی کو 2 دن پہلے بھی لیٹر لکھا ہے کہ جلدی اس کو چلایا جائے تاکہ مریض جو ہیں وہ خوار نہ ہوں۔ چلڈرن اسپتال میں روزانہ قریباً 50 مریض بچوں کے سی ٹی اسکین ہو رہے ہیں۔ خراب سی ٹی اسکین اور ایکس رے مشین جلد ٹھیک کرائی جائے تاکہ غریب مریضوں کو علاج میں مشکلات ختم ہو سکیں۔ کیمرامین جنید علی کے ساتھ عزادار حسین، سٹی 41، فیصل آباد۔ مفت صحت سہولیات اب عوام کی دہلیز پر، فیصل آباد میں 4 نئے ٹی بی سینٹرز بنانے کا فیصلہ۔ ڈسٹرکٹ ٹی بی کنٹرول نے فیصل آباد میں 4 نئے ٹی بی سینٹر بنانے کا فیصلہ کر لیا، جس سے ضلع بھر میں سرکاری سطح پر ٹی بی سینٹرز کی تعداد 33 ہو جائے گی۔ ڈسٹرکٹ
کوآرڈینیٹر ٹی بی کنٹرول پروگرام ڈاکٹر خرم بلال کہتے ہیں نئے بننے والے ٹی بی سینٹرز میں رورل ہیلتھ سینٹر 469, 134, 174 اور الحمد ہسپتال شامل ہیں۔ ضلع فیصل آباد ہے، ہم نے نئے 4 سینٹر جو ہے نا وہ RIC 469 ہے اور RIC 134 ہے اور RIC 174 ہے، اور اس کے علاوہ الحمد ہاسپٹل ہے جہاں پر ہم نے نئے BMUs بیسک میڈیکل یونٹس جو ہمارے مینجمنٹ یونٹس ہیں یہ ہم نے جو ہے نا نئے تشکیل دیے ہیں۔ ٹی بی سینٹرز کی تعداد میں اضافے کا مقصد مریضوں کو ان کی دہلیز پر تشخیص سے علاج تک کی مفت سہولت فراہم کرنا ہے، جس کے لیے اقدامات کیے جا رہے ہیں۔ 2 RIC ہمارے اور بھی ہیں جن کی ہم نے فیزیبلٹی رپورٹ تیار کر کے بھجوائی ہوئی ہے، انشاءاللہ ان کا بھی ہم جلد آغاز کریں گے، اور جو ہمارا گیون ٹارگٹ ہے جو ٹی بی کے پیشنٹس کے حوالے سے جو ہمارا نیشنل ٹی بی پروگرام کی طرف سے ہم انشاءاللہ اس کو پوری کوششیں کر رہے ہیں کہ ہم اس کو چیز کریں گے۔ سرکاری سینٹروں کے علاوہ پرائیویٹ سینٹر بھی ٹی بی کے علاج کی سہولت فراہم کریں گے۔ سرکاری اور نجی مراکز صحت کے درمیان باہمی شراکت سے ٹی بی سے مربوط انداز میں نپٹا جا سکے گا۔ کیمرامین جنید علی کے ساتھ عزادار حسین، سٹی 41۔ ڈسٹرکٹ اسپتال جنگ میں مریضوں اور تیمارداروں کی مشکلات اب ہوں گی کم، پارکنگ میں مفت سہولت ملے گی۔ ڈپٹی کمشنر نے اسپتال انتظامیہ کو پارکنگ انتظام خود چلانے کی ہدایت کر دی۔ ڈسٹرکٹ اسپتال میں اوور چارجنگ کی شکایت پر پارکنگ کا ٹھیکہ منسوخ کر دیا گیا۔ مریضوں کو ریلیف فراہم کرنے کے لیے DHQ میں سائیکل، موٹر سائیکل، کار پارکنگ مفت کر دی گئی۔ ڈپٹی کمشنر عبداللہ خرم نیازی کا کہنا تھا کہ مریضوں کے ساتھ آئے لواحقین کو مفت پارکنگ کی سہولت ملے گی۔ پارکنگ مینجمنٹ کے لیے اسپتال انتظامیہ خود انتظامات کرے گی۔ DPO جھنگ ملک طارق محبوب کا غیر قانونی گیس ری فلنگ پر نوٹس، سٹی سرکل پولیس کو خصوصی مانیٹرنگ کی ہدایت کر دی۔ جھنگ کے تمام تھانوں کے SHOs کو غیر قانونی گیس ری فلنگ پوائنٹس کے خلاف ری فلنگ کی ہدایت کر دی گئی ہے۔ تھانہ انچارج اسپیشل رپورٹ بھی مرتب کر کے بھجوائیں گے۔ ترجمان پولیس کے مطابق فیصلہ غیر قانونی گیس ری فلنگ پوائنٹس پر ہونے والے حادثات کی روک تھام کے لیے کیا گیا ہے تاکہ انسانی جانوں کو محفوظ بنایا جا سکے۔ جھنگ میں امن و امان کے حوالے سے پولیس کا فلیگ مارچ، ضلعی پولیس، ایلیٹ فورس، ٹریفک پولیس اور دیگر قانون نافذ کرنے والے اداروں نے شرکت کی۔ فلیگ مارچ کی قیادت DPO جھنگ ملک طارق محبوب نے کی۔ فلیگ مارچ میں ضلعی پولیس، ایلیٹ فورس، ٹریفک پولیس اور دیگر قانون نافذ کرنے والے اداروں نے شرکت کی۔ DPO چنیوٹ عبداللہ احمد کی زیر صدارت ضلع میں امن و امان کی صورتحال کا جائزہ لینے کے لیے اجلاس، افسران کو بڑھتی وارداتوں پر قابو پانے کا حکم دیا۔ اجلاس میں SP انویسٹیگیشن خالد محمود، DSPs، SHOs، DPO دفتر کے افسران کی شرکت۔ دوران میٹنگ DPO نے امن و امان کی صورتحال، زیر تفتیش مقدمات میں پیش رفت کا جائزہ لیا۔ عارضی کنیکشن مستقل کرانا ہوگا ورنہ بجلی کا کنیکشن کٹے گا۔ فیسکو نے تمام سرکل سے رہائشی کالونیوں کا ریکارڈ طلب کر لیا۔ کنیکشن مستقل کرانا ہوگا ورنہ بجلی کا کنیکشن کٹے گا۔ فیسکو نے تمام سرکل سے رہائشی کالونیوں کا ریکارڈ طلب کر لیا۔ عارضی بجلی کے کنیکشنز پر چلنے والی کالونیز ہو جائیں ہوشیار۔ عارضی کنیکشن لے کر عرصہ دراز سے غیر قانونی طور پر بجلی استعمال کرنے والی کالونیز فیسکو کے ریڈار پر آ گئیں۔ فیسکو حکام کہتے ہیں عارضی کنیکشن پر چلنے والی کالونیز کنیکشن مستقل کرائیں۔ عارضی کنیکشن سے بجلی کا مقررہ مدت سے زائد استعمال غیر قانونی ہے۔ دوسری جانب بجلی چوری روکنے والے فیسکو ملازمین بجلی چوری میں ملوث نکلے۔ لالیہ میں بجلی چوروں کو بل ڈالنے کی بجائے ساز باز کا انکشاف۔ فیسکو نے بجلی چوروں کو سہولت دینے پر 5 ملازمین کو معطل کر دیا۔ چیئرمین فیسکو ملک تحسین اوان نے 4 ملازمین کے خلاف FIA میں مقدمہ درج کرانے کی ہدایت کر دی۔ معطل ہونے والے ملازمین میں SDO سٹی سب ڈویژن محمد کاشف منظور، لائن مین ضلع حسنین احسن، محمد عباس، محمد عمر اور ظہیر عباس شامل ہیں۔ فیسکو کے شعبہ ہیومن ریسورسز نے احکامات جاری کر دیے۔ چیئرمین فیسکو ملک تحسین اوان کا کہنا تھا محکمہ میں موجود کالی بھیڑوں سے کوئی رعایت نہیں ہوگی۔ ٹوبہ ٹیک سنگھ میں میونسپل کمیٹی کی مالی حالت خراب، بجلی کا بل ادا کرنا مشکل ہو گیا۔ فیسکو نے شہر بھر کے واٹر ورکس کے کنیکشن کاٹ دیے۔ ٹیک سنگھ میں میونسپل کمیٹی کی مالی حالت خراب، بجلی کا بل ادا کرنا مشکل ہو گیا۔ فیسکو نے شہر بھر کے واٹر ورکس کے کنیکشن کاٹ دیے۔ میونسپل کمیٹی کے دفتر کا کنیکشن بھی منقطع کر دیا گیا۔ واٹر ورکس بند ہونے سے پانی کی سپلائی متاثر ہونے لگی۔ دور دراز سے پانی بھرنے کے لیے آنے والے شہری پریشان۔ شہریوں نے ڈپٹی کمشنر محمد نعیم سے نوٹس لینے کا مطالبہ کیا۔ میونسپل کمیٹی دفتر کی بجلی منقطع ہونے سے ملازمین کو بھی مشکلات کا سامنا ہے۔ میونسپل کمیٹی کے ذمہ 1 کروڑ 62 لاکھ روپے کا بل واجب الادا ہے۔
टोबा टैक्सिंग कमेटी को एक के बाद एक मसले का सामना। एक जाने बिजली के कनेक्शन काट दिए गए तो दूसरी तरफ पेट्रोल पंप मालिकान ने पेट्रोल और डीजल देने से इनकार कर दिया। पेट्रोल और डीजल की फराहमी बंद होने से तमाम गाड़ियां दफातर में खड़ी कर दी गयी। शहर में सफाई का निजाम मुतासर होने का खदशा पैदा हो गया। म्यूनिसिपल कमेटी के जिम्मा पेट्रोल पंप मालिकान को 52 लाख से ज्यादा का बिल वाजिब अदा है। FBR को 10% सुपर टैक्स अदा करने वाले शरह 4% मुकर्रर होने पर ताहाल वाजिबात के मुंतज़िर। 10% सुपर टैक्स अदा करने वाले शरह 4% मुकर्रर होने पर ताहाल वाजिबात के मुंतज़िर। रकम की वापसी के लिए FBR ने ताहाल कोई तरीकाकार तय नहीं किया। कॉर्पोरेट सेक्टर के टैक्स गुजारों ने अदालती फैसले से कबल 10% के हिसाब से सुपर टैक्स अदा किया। सुप्रीम कोर्ट ने 4% सुपर टैक्स मुकर्रर किया। सैकड़ों टैक्स गुजारों के करोड़ों रुपए सरकार के पास फंस कर रह गए। टैक्स गुजारों के मुताबिक अदालती अहकामात से कबल FBR ने 10% सुपर टैक्स का निफाज किया था। अदालत ने टैक्स में कमी करके रिलीफ दिया, मगर FBR कुछ नहीं कर रहा। अदाशुदा करोड़ों रुपए टैक्स दहिंदगान को फौरी तौर पर वापस किए जाएं। दूसरी जानिब महकमा कस्टम्स का ट्रिब्यूनल्स और अदालतों में चलने वाले टैक्स केसेस का बोझ कम करने का फैसला। ज़ेरे इल्तवा अरबों रुपए की रिकवरी के लिए ताजिर तंजीमों से राबते का फैसला कर लिया। कस्टम हेडक्वार्टर ने फैसलाबाद कस्टम से अदालती फोरम्स पे चलने वाले केसेस और इनमें ज़ेरे इल्तवा टैक्सेस का डेटा तलब कर लिया। केसेस हल करने के लिए कस्टम्स, ताजिर तंजीमों और टैक्स माहिरीन के इश्तराक से ADRC कमेटियाँ तश्कील दी जाएंगी। कमेटियाँ बाहमी ताउन से केसेस खत्म करने और रिकवरी के लिए अपना किरदार अदा करेंगी। सरसब्ज़ व शादाब पाकिस्तान। महकमा बहबूदाबादी फैसलाबाद भी शजरकारी मुहिम में पेश। महकमा बहबूदाबादी के तमाम सेंटर ज़मीन पौधे लगाने का सिलसिला जारी है। हरा होगा पाकिस्तान, प्यारा होगा पाकिस्तान शजरकारी मुहिम में टोबा, समुंदरी, तांदलियावाला, मकवाना, फैसलाबाद के तमाम महकमे बहबूदाबादी स्टाफ ने पौधे लगाए गए। पाकिस्तान सरसब्ज़ बनाने के हवाले से मुहिम चलाई गई। डिस्ट्रिक्ट अस्पताल टोबा टेक सिंह में शजरकारी मुहिम का आगाज। MS डॉक्टर काशिफ ने पौधा लगाकर शजरकारी मुहिम का आगाज किया। शजरकारी मुहिम के तहत DHQ अस्पताल में 2000 पौधे लगाए जाएंगे। MS डिस्ट्रिक्ट अस्पताल डॉक्टर काशिफ कहते हैं, एक पौधा एक जिंदगी की जमानत है। हम आज जो पौधा लगाएंगे वो हमारी आने वाली नस्लों के लिए ऑक्सीजन फराहम करने का जरिया है।